नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। मैं मोहम्मद इमरान खान मिसबाही और आप देख रहे हैं इमरान मिसबाही चैनल। मैंने कल इसी चैनल पे एक वीडियो अपलोड की थी करंट टॉपिक के रिलेटेड, जिसमें मैंने ये बताया था कि मुफ्ती शहरयार साहब ने जो बरसरे स्टेज इस्लाह किया वो सही किया या गलत किया। इस बात को मैंने शरीयत की रोशनी में सही साबित किया है। आपने उस वीडियो को ना देखी हो तो अभी जाकर देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि एक वीडियो वायरल हुई है, एक क्लिप वायरल हुई है कफील अंबर की तरफ से, जिसमें उसने अपनी तरफ से सफाई पेश की है। लेकिन जब आप उस क्लिप को देखेंगे तो उसमें एक जुमले पर गौर कीजिएगा कि उसमें कफील अंबर ये कह रहा है कि मैंने शब्बीर बरकाती से पहले ही कहा था कि मुफ्ती साहब किबला बैठे हुए हैं, कोई ऐसी वैसी हरकत मत करना। इस जुमले से उसका मतलब क्या है, उसका मकसद क्या है, आप वीडियो को गौर से देखिए और फिर समझने की कोशिश कीजिए। इस क्लिप को देख लीजिए, उसके बाद खुद कफील अंबर की एक क्लिप मैं और आपको दिखाता हूं, जिसमें वो जलसा को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है, जलसे के माहौल को बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है और मुफ्ती साहब किबला पर तानो तशनी कर रहा है। पहले आप इस क्लिप को देख लीजिए, फिर मैं आपको वो क्लिप दिखाता हूँ। अरे अभी देख रहा था सोशल मीडिया पे जो चल रहा है, क्या मामला था यार, बहुत ज्यादा तूल पकड़ लिया है ये तो। मैं तौहीद भाई क्या बताऊं आपको। देखिए, असल आदमी तो सिर्फ एक तरफा नजर आ रहा है, समझ रहे हैं, असल हकीकत उसकी कुछ और है। और वो जलसा जो है वो पूर्णिया के इलाके में हुआ है। मुफ्ती साहब किबला का गांव वहाँ से मतलब घर जो है 15 से 20 किलोमीटर की दूरी पे, वहाँ 15 से 20 मिनट के रास्ते पर मुफ्ती साहब किबला का गांव है जी। और उस जलसे की शरारत काजी सीमांचल हजरत अल्लामा मुफ्ती जुबैर आलम साहब किबला मोहम्मदिया अरबी कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं, यहाँ संजीदा आदमी है, वो लोग कर रहे हैं। स्टेज पर उलमा है, सब है। और शब्बीर भाई से मुफ्ती साहब किबला की कई मुलाकात हो चुकी है, कई दफा, तकरीबन 10-15 मुलाकात है शब्बीर बरकाती से मुफ्ती साहब की। और दूसरी चीज ये है कि घंटों घंटे वो बैठे हैं, एयरपोर्ट पर रहे हैं साथ, रूम में रहे हैं साथ, रूम में आप बैठे हुए हैं, रूम में बैठ करके शब्बीर बरकाती के साथ खाना खा रहे हैं जी। अगर इस्लाह करनी थी तो आप उस वक्त भी इस्लाह कर देते। चलिए हटाइए, अगर वो इस्लाह कबूल नहीं कर रहे थे तो आपका गांव था जी, आप गांव के लोगों को बुला करके मना कर देते कि इसमें काजी सीमांचल हैं, उलमा हैं बड़े बड़े, तो शब्बीर बरकाती को ना बुलाओ। आप क्यों खड़े हुए थे? मैं वही बताना चाह रहा हूँ, तो लोगों को मना कर देते जी। तो या शब्बीर नहीं, जब शब्बीर आ रहा था तो मुफ्ती साहब किबला जब जान रहे हैं कि वो वैसा पढ़ रहा था, मुफ्ती साहब किबला नहीं आते। और मुफ्ती साहब किबला जब वहाँ आए तो शब्बीर ने उस दिन, आप देखिएगा, शब्बीर ने उस दिन जो अपना मतलब अपनी साबिका रीत और रिवायात पे वो पढ़ता है, हाँ हाँ, वो तो उस दिन जर्रा बराबर उसने वो हरकत नहीं की है। और आप वीडियो गौर से देखिएगा, यूट्यूब पर अभी भी मौजूद है लाइव। तो वो मैं जब शब्बीर बैठा है तो मैं हज़रत अल्लामा मुफ्ती जुबैर आलम साहब किबला की तरफ इशारा करके बताया हूँ कि बड़े अदब के साथ पढ़िएगा, काजी सीमांचल है जी। और वल्लाही अज़ीम शब्बीर को उठाने से पहले मैंने ये कहा है आवाम से मुखातिब होते हुए, अगर आपने ऐसी कोई हरकत की तो मैं शब्बीर बरकाती से माइक ले लूंगा जी। ये आज भी रिकॉर्ड पर है जी। दिलवर भाई के पढ़ने के बाद मैंने खुद कहा कि मेरा दिल चाहता था कि मुफ्ती शहरयार साहब किबला की तकरीर पहले होती, बाद में शब्बीर बरकाती पढ़ते जी। ये अभी भी रिकॉर्ड में है, मतलब ये सब हादसा होने से पहले की बात मैं बता रहा हूँ जी, जो आज भी लाइव चैनल पर मौजूद है। उसके बाद शब्बीर भाई पढ़े और जैसा होता है, शब्बीर ने जैसे पढ़ करके बैठे, आवाम बिल्कुल जाने लगी, ऐसा लगा कि पूरा जलसा खाली हो गया। गुस्सा आएगा किसी को भी, लेकिन जब इलाका था हजरत का या मुफ्ती साहब किबला फहरिस्त बना रहे थे तो उसमें ही ये कर लेते। तीसरी चीज ये थी कि जब मतलब इस्लाही मकसूद थी तो मुफ्ती साहब किबला को इस्लाह का भी, ऐसे तो है नहीं कि मुफ्ती साहब किबला जाहिल हैं, बड़े आलिम हैं, तारीख शरिया के खलीफा हैं, हाँ, जमान सदियों से स्टेज की दुनिया पर हैं जी। इससे पहले मुफ्ती साहब उसको कलवा कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि गुजरात में जाकर के बिहारियों को गाली देगा, ये नचनिया है। वो स्टेज पर बैठा हुआ है शब्बीर, उसके बाद कह रहे हैं कि माइक छीन लीजिएगा, इसको छीन लीजिएगा,
تو مدرسے کا بچہ اس سے اچھی نعت خوانی پڑھ دے گا، اچھل کود کرتا ہے، اس کی آواز کی نقل اتار رہے ہیں۔ ہمارا کہنے کا مطلب یہ تھا توحید بھائی کہ گاؤں حضرت کا ہے، علاقہ حضرت کا ہے، کم سے کم مہمان کی حیثیت سے اس کو اتنا ذلیل تو نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ رب العزت، میرا کہنے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ جب آپ ہم سے بہتر حضرت جانتے ہیں، علماء جانتے ہیں کہ مفتی صاحب قبلہ جانتے ہیں کہ حضور کی تبلیغ کا طریقہ کیا تھا، اصلاح کا طریقہ کیا تھا۔ جو لوگ آج سوشل میڈیا پر لکھ رہے ہیں کہ مطلب صحیح کیا ہے، یہ کیا کلوہ بولنا کہیں سے روا ہے کسی انسان کو؟ قرآن تو کہتا ہے ولا تنابزوا بالالقاب، کسی کے ولا تناب قرآن تو ڈائریکٹ کہتا ہے ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان۔ جی مسلم شریف کی 17 سے زیادہ حدیثیں ہیں صرف نرمی سے گفتگو کرنے پر۔ جی حضور نے فرمایا کسی کی اصلاح کرو تو مخدوم بہار، مطلوبات 2 صدی میں مخدوم بہار کا پورا خط ہے اصلاح کے حوالے سے۔ جی تو اصلاح کا بھی ایک ایسا، وہ بھی ایسے لوگ نہیں ہیں کہ اگر آپ محبت کے ساتھ اصلاح، بزرگوں نے اصلاح کی ہے تو لوگوں نے قبول کیا ہے۔ اب آپ کلوہ کہہ کر کے کسی کی اصلاح کیجیے گا تو کوئی اصلاح قبول کرے گا؟ جی گجراتی کفیل بھائی، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ کمرے میں اصلاح کرنی چاہیے تھی، تو جیسے کچھ لوگ یہ سوشل میڈیا پہ کہہ رہے ہیں کہ غلطی اگر اسٹیج پہ ہوئی ہے تو جو ہے اصلاح بھی اسٹیج پر ہی ہونا چاہیے، کمرے میں کیوں ہو؟ نہیں، یہ کوئی ویسا انسان نہیں تھا جو پوشیدہ انسان تھا کہ جس کی غلطی مطلب ظاہر نہ ہو۔ جی جس کی غلطی تو ظاہر ہے نا اس کی، جب اس کی غلطی ظاہر ہے تو آپ پہلے تو صورت یہ تھی کہ منع کر دیتے کہ شبیر کو نہ بلاؤ، شبیر رہے گا تو میں نہیں جاؤں گا۔ پہلی صورت یہی تھی کہ آپ اپنے آپ کو بچاتے، جو دنیا جانتی کہ وہ کس انداز سے پڑھتا ہے، لوگ ناچنے لگتے ہیں یہ کر۔ میں شبیر کی حمایت میں واللہ العظیم نہیں بولا ہوں، میں اس لیے بولا ہوں کہ صرف اس لیے کہ کلوا، گجراتی، نچنیا وہ بیٹھا ہوا ہے۔ حضور کا منبر عزت کے لیے، کسی کو ذلیل کرنے کے لیے حضور کا منبر نہیں ہے۔ جی اور میں مفتی صاحب قبلہ کی کتنی عزت کرتا ہوں وہ مفتی صاحب قبلہ خود جانتے ہیں۔ جی ہاں، آپ نے دیکھ لیا اس کلپ کو۔ اب میں آپ کو وہ کلپ دکھاتا ہوں جس میں خود کفیل انور ایک جلسے میں مفتی صاحب پر طعن و تشنیع کر رہا ہے اور جلسے کے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کلپ کو دیکھ لینے کے بعد آپ فیصلہ کر سکیں گے کہ کفیل انور بھی کوئی آج کا نہیں بلکہ بہت پہلے سے اس کے عادات و اطوار خراب ہیں اور اس کی شرارت بہت پہلے سے مشہور ہے۔ علی رضا رہبر بھائی ایسے مفتی شہریار صاحب دنیا میں جا کر کے ڈھنڈورا پیٹتے ہیں اصلاحی جلسہ کرو، انہی کا علاقہ ٹھیکا پڑ رہا ہے مجھ کو لگ رہا ہے۔ میں واقعی ان سے کہوں گا آ کر کے آپ نے دنیا میں ڈھنڈورا پیٹا ہے، اپنے علاقے کو نہیں سدھارا آپ نے۔ کیسے لوگ ہیں آپ؟ اتنی شروع سے لے کر کے مجھے جب سے آج 9 بجے سے ایسے بدتمیزی کر رہے ہیں آپ۔ ایک آدمی کو بیٹھالنے کے لیے 10 آدمی، زبان سے حضور کی محفل میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے رسول کے پیغمبر کی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ذرا ایک بار محبت کے ساتھ بغیر ہاتھ اٹھائے ہوئے کہیے سبحان اللہ۔ میں نے آپ سے کیا کہا کہ کھڑے ہو، استقبال کھڑے ہو کر کے نہیں کیجیے گا۔ میں نے کیوں آپ سے کہا کہ اٹھیے گا تو آپ افراتفری مچے گی، بس نعت کا دوش ہے۔ جی ہاں، تو آپ نے یہ کلپ بھی دیکھ لیا، اس میں کس طرح سے وہ مفتی صاحب پر طعن و تشنیع کر رہا ہے، ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اب ان دونوں کلپ کو دیکھ لینے کے بعد آپ فیصلہ کیجئے کہ کیا ایسے شعراء کو، ایسے نقبہ کو اپنے دینی محفلوں میں بلانا، اپنے دینی جلسوں میں دعوت دینا صحیح ہے یا غلط۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔